कानपुर हो, सारी कैपिटल सिटी हो, हिंदुस्तान के बाहर हो, दुनिया की जिस आबादी में हम खुश है, सारे पैसे हमारे पास हो जाए, सबसे बड़ा सुपर पावर हो जाए, सिर्फ हमारा बाप हमसे नाराज रहे तो अल्लाह की कसम दुनिया के सारे पीर हमसे राजी हो जाए तब भी अल्लाह राजी नहीं होगा जब तक बाप राजी नहीं हो जाए। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे हैदरी। मुफक्किर इस्लाम मुफ्ती मुसाफिर रजा साहब क़िबला, मुफक्किर इस्लाम मुफ्ती मुसाफिर रजा मिसवाई साहब क़िबला, जलसा कलीमी, फैज़ान हुजूर मसरूर मिल्लत। हमने कमजोर समझा उसको, हमने उस बूढ़े बाप को पेशाब में लेटे हुए देखकर हमने कमजोर समझा। हम उस 80 साल के बूढ़े बाप को जो एक टेबलेट के लिए परेशान हाल है, उस परेशानी में हमने उन्हें मोहताज समझा। और उस मोहताजी में भी अल्लाह ने उनको इस कदर ऑथराइज किया है कि अगर कोई लड़का मजदूरी करके भी अपने बाप की खिदमत करते हुए किसी एक मर्द की पगार और तनख्वाह को अपने बाप के कदमों में लाके रखते कि अब्बा ये मैंने मजदूरी करके 1 महीने पैसे पाए, ये पैसे आपकी दवाई के लिए, ये पैसे आपके चश्मे के लिए, ये पैसे आपकी हिफाजत के लिए, ये पैसे आपके खर्चे के लिए, ये पैसे आपके पॉकेट खर्चे के लिए, खुदा की कसम सरकार मसूल मिल्लत के इस अज़ीम शान जलसे से उलमा की मौजूदगी में मुफ्ती रजा का ये चैलेंज भरा आपसे पैगाम है कि जिस दिन एक लड़का अपने बाप की रजामंदी को हासिल करने के रजा को हासिल करने के लिए 5,000 1 महीने की तगार दे दे, पाँव दबा करके अब्बा मैंने मजदूरी की दिल्ली में, मैंने धान काटा पंजाब में, मैंने ठेला चलाया कलकत्ता में, मैंने बहुत मेहनत की मुंबई में, वहां से 5,000 की तगार मुझे मिली 1 महीने की, अब्बा इसे कबूल फरमा के उस पेशाब की बिस्तर पे सोने वाले हमारे बूढ़े बाप ने अगर उस 5,000 की कमाई को कबूल कर ले, खुदा की कसम हम 5,000 ही महीने में कमाएंगे, मगर हमारा रब उसी 5,000 में बरकते 50,000। तकबीर, अज़मते वालिदैन, नारे तकबीर, उलमा अहले सुन्नत, फैज़ाने कलीमी, नारे तकबीर। अब कभी माँ बाप को सताओगे? कोई बोलोगे कि आपने कुछ नहीं किया मेरे लिए? बोलिए, हाथ उठा के बोलिए कभी कि कुछ नहीं किया आपके लिए? नहीं ना? खिदमत करेंगे, इज्जत करेंगे, इंशाअल्लाह, मोहब्बत करेंगे, इंशाअल्लाह। बेटा दिल्ली में एसी मकान में लेटा है और बाप कलिया छिप पर बेचारा 4-5 घंटे से एक ही बेडशीट पर पेशाब की बिस्तर पे लेटा हुआ है, उसका बिस्तर और उसका बेडशीट बदलने वाला कोई बेटा नहीं। याद रखिए, वही बाप है जो हमारी पैदाइश में लड्डू बांट रहा था। ये वही बूढ़ा है जो हॉस्पिटल से लेकर घर आते वक्त न जाने कितनी मर्तबा कितने लोगों से कहा कि अल्लाह ने मुझे बेटा दिया, हजरत ये 3रा बेटा, हजरत ये 4था बेटा, हजरत ये 5वां बेटा। 5 बेटों का बाप आज पेशाब पर लेटा है, उसको उठाने वाला कोई नहीं। नौजवानों, जलसे का मेन मोटो और मकसद ये होता है, जलसे में आने का मकसद ये होता है कि इंसान की दिल की दुनिया बदल जाए। हमने जिस रसूल का कलमा पढ़ा है ना, उस रसूल हाशमी ने वालिदैन की मोहब्बत का आपने अमली एतबार से ऐसा बेहतरीन पैगाम दुनिया को दिया है कि दुनिया में आज तक किसी ने ऐसी मोहब्बत अपने वालिदैन के लिए पेश नहीं की है। सरकार फरमाते हैं कि काश मेरे माँ बाप जिंदा होते और मैं माँ बाप में से किसी को पाता, नमाज में होता और मेरी माँ मुझे बुलाती तो नमाज छोड़कर मैं पहले माँ की बारगाह में हाजिरी देता। और आज हम अपनी मर्जी के लड़के हो गए, हमारी बेटियां, ये हमारी बच्चियां, ये हमारे बच्चे, इन लोगों ने तो जीना हराम कर रखा है माँ बाप का। छोटे छोटे नौजवान लड़के जो है, जो 18-16 साल के बीच की जिनकी उम्र है, अब तो एक फैशन चला है अपनी सारी मर्जी के, अपनी मर्जी माँ बाप के आगे रखो। बाप मान लिया तो ठीक है, वरना अपने तरफ काम करेंगे। बाप कहेगा कि बेटा इधर ये रास्ता मत जा, तो बेटा वही रास्ता जाएगा। और बाप से कहेगा कि बट आप जानते हैं वो सही है, वो काम ठीक है, बोलता है ना, अरे बोलता है कि नहीं? बाप बार बार मना करता है कि ये काम मत करो, बेटा बोलता है वही काम करेंगे।
اور زیادہ باپ پریشر ڈالے گا تو بولے گا بیٹا کہ آپ کو کچھ نہیں معلوم ہے, آپ چپ چاپ آرام سے رہیے, ہم جو کر رہے ہیں کرنے دیجیے. نوجوانوں, جس راستے میں پھول بچھے ہو نا, سنو کلمی بھائی خاموش رہیے, راستے میں اگر پھول بچھے ہوں اور باپ اس راستے میں ہمیں جانے سے منع کر دے تو یقیناً ہمیں مان لینا چاہیے. بولو نا, اگر ہم نے ضد کر لیا کہ ہم اسی پھول والے راستے پر چلیں گے, ابا آپ کو دکھائی نہیں دیتا ہے, وہ پھول نہیں, وہ کانٹا نہیں پھول ہے, اگر آپ اسے پھول سمجھ کر چل دیں گے نا, وہ پھول کسی دن کانٹا بن کے آپ کا پیر کاٹ دے گا. جی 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 حق ہے. اور اگر آپ کو باپ کسی کانٹے والے راستے پر چلنے کے لیے بضد کر دے, ضد کرے کہ نہیں چلنا ہی ہے, اور آپ نے والدین کا احترام کرتے ہوئے اسی راستے کو آپ نے اختیار کر لیا نا, تو اللہ اسی خاردار راستے کو کسی دن پھول میں کنورٹ فرما دے گا. سبحان اللہ. یہ جو کہتے ہو نا کہ میں شادی کروں گا اسی سے, یہ تو فیشن چلا رہا ہے, میں تو زہر کھا لوں گا, پھانسی پہ لٹک جاؤں گا. میں تو سوچتا ہوں کہ جو لڑکا پہلے بولے کبھی میرے سامنے, تو اگر وہ 1 گھنٹہ کے بعد کھانے والا رہے گا تو میں کہوں گا پہلے ہی کھا لے, پہلے کھا کے نہیں کھا. یہ سب ادھر بھپکیاں ہیں, یہ دھمکیاں ہیں ماں باپ کے لیے. اور بوڑھا بیچارہ ڈر سے بولتا ہے ٹھیک ہے جیسا کرنا کر دے. شیشی رکھتا ہے, اس میں اس شیشی میں کھانسی کی دوائی رہتی ہے, کف کی دوائی رکھ کے بولتا ہے کہ کھا لوں گا میں تو. شادی کرا دیجئے. ہمارے بچے, ہماری بچیاں اگر آج اپنی مرضی کی شادی کرنے پر آمادہ ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ وہ لڑکا میرے لیے بہتر ہے, وہ لڑکی میرے لیے بہتر ہے, اور باپ بولتا ہے کہ نہیں بہتر ہے, بیٹا بولتا ہے وہی بہتر ہے, باپ بولتا ہے نہیں بہتر ہے, بیٹی بولتی ہے وہی بہتر ہے. میں نے ایسے ہزاروں کیسز دیکھے ہیں جو لڑکیاں اور جو لڑکے اپنی مرضی کی شادی بغیر والدین کے پوچھے انہوں نے کیے ہیں, کبھی نہ کبھی انہیں رونا ہوا ہے. اور یہ نحوست کس بنا پر ہے؟ والدین کی رضامندی نہ ہونے کی. ماں باپ راضی نہیں ہے. یہ کس نے کہہ دیا کہ آپ کے لیے کوئی لڑکا جان دینے کی بات کر دیا؟ سنو میری بیٹیوں بہنوں, یہ بہت آپ لوگ, کوئی لڑکا بہکا دیا آپ کو, بول دیا فون پر ایک بار کی جان دے دیں گے. ہاں میں تمہیں کہ بالو واسی کیا بولتے ہیں آپ لوگ؟ ارے باپ رے باپ رے, یہ تو بہت خطرناک جملہ ہے. ایک بار کوئی بول دے کہ بھالو واسی, اب تو آدمی کا پاؤں زمین پر رہتا ہی نہیں. میں کہنا چاہوں گا میری بیٹیوں, میری بہنوں, اللہ کی قسم اس دھرتی کا کوئی لڑکا آپ کے باپ سے زیادہ پیار کرنے والا نہیں ہے. کوئی لڑکا آپ کے بھائی سے زیادہ محبت کرنے والا نہیں ہے. اگر کسی نے آپ کو میسج کیا ہے تو یہ غلط ہے, کسی نے بتایا ہے تو یہ غلط ہے, کسی نے یہ آپ کو کہا ہے تو یہ صرف کسی خواہشات کی تکمیل کے لیے یا کسی انٹرٹینمنٹ کے لیے, لیکن کوئی غلط ارادہ ان کا ہے. ورنہ اس دھرتی پر جتنی محبت آپ کا باپ آپ سے کرتا ہے, آپ کا بھائی آپ سے کرتا ہے, روئے زمین پر کس مردوں میں کوئی دوسرا تیسرا شخص نہیں جو آپ کے بھائی سے زیادہ پیار آپ سے کر سکے, آپ کے باپ سے زیادہ پیار کر سکے. وہ لڑکے جنہوں نے جان دینے کی باتیں آپ سے کہی ہے, اگر اس کو آزمانا ہے تو آج بھی آپ اس کو آزمائیے. میں یہ فارمولا اکثر و بیشتر جلسوں میں دیتا ہوں. آپ اس لڑکے سے بولیے جو آپ کو میسج کر کے بولتا ہے کہ وہ آپ کے لیے جان دے دے گا.